बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर शहजाद अहमद, जो कि हमद व नात रिसर्च फाउंडेशन कराची से मुखातिब है आपसे। जैसा कि आपके इल्म में है नाज़रीन कराम, हमद व तबसरा कुतुब हमद व नात आपके सामने पेश किया जाता है। कोई भी एक किताब होती है, उसको मालूमाती अंदाज़ में वो मालूमाती तबसरा आपके लिए पेश किया जाता है, और फिर उस तबसरे के साथ हम उस किताब का अक्स भी लगाते हैं। जो ज़रूरी मालूमात होती हैं अल्हम्दुलिल्लाह वो भी बहम पहुँचाते हैं। और हमारी ये ख्वाहिश है कि अल्हम्दुलिल्लाह नात के हवाले से या किताब के हवाले से पूरी मालूमात लोगों के पास जाएं। अगर कोई शख्स इस पे काम करना चाहता है इन किताबों पे, तो उसे कहीं पे भी कोई दिक्कत का सामना ना हो। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम दो तरह से अपनी खिदमत को पेश करते हैं। किताब का अक्स भी लगाते हैं, आपकी ख्वाहिशों को देखते हुए, आपकी ज़रूरतों को देखते हुए। और उसमें सबसे बड़ी बात, जो लोग किताब के नाम एड्रेस छुपाते हैं या नहीं देते हैं, हमने पहले भी आपसे अर्ज़ किया है कि हमें मजबूरन ये सब चीज़ें इसलिए देनी पड़ती हैं कि हमें उन लोगों की नफ़ी करनी है और उन्हें ये बताना है कि खुदा के लिए अगर फ़रोग़ नात चाहते हैं आप, तो फ़रोग़ नात के लिए ज़रूरी एड्रेस हाथ से लिख देना नहीं है, ज़रूरी सन हाथ से उसका सन लिख देना नहीं है, बल्कि यह है कि आप उसका अक्स शाया करें। इतना ज़बरदस्त आप काम कर रहे हैं मगर अक्स नहीं दे रहे आप उसको। उसमें दो तीन एड्रेस होंगे, कोई शख्स कहीं रहता है, कोई शख्स कहीं रहता है, उसके करीब होगी वो किताब ले लेगा, मगर ऐसा नहीं है। और अल्हम्दुलिल्लाह हम सारी ज़िंदगी, जब तक हमारे दम में दम है, हम इस काम को पूरे मुकम्मल मालूमात के सामने आपकी खिदमत में पेश करेंगे। और ये कोई एहसान नहीं है, बल्कि तहदीस नेमत के तौर पे आपसे अर्ज़ कर रहे हैं कि फ़रोग़ नात यही है कि आप पूरी मालूमात लोगों को बहम पहुँचाएँ। अल्हम्दुलिल्लाह आज मैं जिस किताब पर मालूमाती तबसरा पेश कर रहा हूँ वो है नवाए नात। नवाए नात मेरा मुंतखब करदा इंतखाब नात है, जिसमें हम्द, नात, मनक़बत और सलाम बदरगाह खैरुल अनाम शामिल हैं। इसके सफ़ात 96 हैं, जेबी अंदाज़ में शाया हुई है। इसे अंजुमन तरक्की नात शाह फैसल कॉलोनी नंबर 5 ने शाया किया था। रेडियो, टीवी और महफ़िल मीलाद में, मीलादो नात में पढ़ी जाने वाली मशहूर हम्दो नात और मारूफ सलाम व मनाक़िब का ये हसीन मजमुआ है, जिसे नातख़्वां हज़रात की ज़रूरत को मद्देनज़र रखते हुए तरतीब दिया गया है। अंजुमन तरक्की नात के क़याम का मकसद और मंशूर, ये मेरा ट्रस्ट इदारा है। और अल्हम्दुलिल्लाह अंजुमन या रसूलुल्लाह बनाने के बाद और फिर उसे छोड़ने के बाद फिर मैंने इसे अंजुमन तरक्की नात को शाह फैसल कॉलोनी नंबर 5 में बनाया, और इसे ट्रस्ट इदारा है ये अल्हम्दुलिल्लाह। और जितने भी मेरे सिलसिले हैं वो इसके ज़ेर एहतमाम हैं। तो नवाए नात का इंतसाब जो है वो मेरे उस्ताज़ गिरामी हज़रत अल्लामा मौलाना सैयद मोहम्मद मरगूब अख्तरुल हामदी नव्वरल्लाहु मरक़दहू के नाम है। अल्हम्दुलिल्लाह उस्ताद साहब की जो मोहब्बतें हैं वो मैं कभी सारी ज़िंदगी फरामोश नहीं कर सकता। उन्हें निस्बत थी आला हज़रत के बड़े बेटे हुज्जतुल इस्लाम मौलाना हामिद रज़ा ख़ान साहब से, और शायरी में वो जानशीन थे मौलाना ज़ियाउल क़ादरी बदायूनी रहमतुल्लाह अलैह के। तो ऐसे बुज़ुर्गों से उन्हें निस्बत थी कि आज भी जब उनका नाम आता है तो बदन में ताज़गी आ जाती है और बदन में खून दौड़ने लगता है। अल्हम्दुलिल्लाह उनका नाम सुनकर अल्लाह ने उन्हें बड़ी सलाहियतों से नवाजा था। और उनका एज़ाज़ ये है मेरे उस्ताद का कि ये एज़ाज़ किसी को हासिल नहीं है। आला हज़रत के सलाम पर, मुस्तफ़ा जान रहमत पर सबसे पहली तज़मीन लिखने का एज़ाज़ मेरे उस्ताद अख्तरुल हामदी को हासिल है। अल्हम्दुलिल्लाह इससे पहले तज़मीन आला हज़रत के सलाम पर किसी ने नहीं लिखी। और इंशाअल्लाह जब लाखों सलाम का तबसरा पेश करूँगा तो इस तज़मीन के बारे में आपको बताऊँगा। अच्छा, इसका इंतसाब तो अख्तरुल हामदी के नाम है। और हाफिज़ मोहम्मद उमर क़ादरी, ये शाह फैसल कॉलोनी 5 नंबर में मेरे मोहसिन थे, मेरे बड़े करम फरमा थे और बुज़ुर्ग थे हमारे, और बड़ी इनकी दीनी खिदमत हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने
ان کے نام بھی اسے کیا تھا۔ اور ایک بہت بڑا نام ہے جسے بہت سارے لوگ جانتے ہیں، حاجی قادر بخش پیٹھے والے، حیدرآباد والے، حاجی قادر بخش پیٹھے والے، الحمدللہ ان کے نام بھی اس کو میں نے انتساب کیا ہے۔ یہ ایسی شخصیات تھیں کہ جنہیں دیکھ کر مجھے حوصلہ ملتا تھا کام کرنے کا، اور جن کی سرپرستی اور سربراہی میں مجھے یہ اعزاز حاصل ہے کہ الحمدللہ اپنے بزرگوں کے سائے میں نے اپنے کاموں کو شروع کیا، اور ان کی تمام توجہ میری جانب ہوتی تھی۔ نوائے نعت جو ہے وہ نعت خانوں کی ضرورتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے میں نے ترتیب دیا تھا۔ اس میں 11 حمدیں ہیں، 69 نعتیں ہیں، 6 صلاۃ و سلام بدرگاہ خیر الانام ہیں، 3 مناقب غوث اعظم ہیں۔ نوائے نعت ہر لحاظ سے مقبول عام انتخاب تھا۔ یہ ایسی حسین نعتوں کا گلدستہ ہے جس میں ہر رنگ کا پھول موجود ہے، اور اس میں جو خاص بات تھی کہ یہ میں نے ایک تجربہ کیا تھا، مختلف کتابوں سے کتابت لے کر اس کی کتابت نہیں کرائی تھی، میں نے ایک تجربہ کیا تھا، اور اسے 96 صفحے کا میں نے بنایا تھا، بہت مقبول ہوا یہ۔ اس کی ایک خاصیت یہ ہے کہ اس میں میری بہت ساری کتابوں کا تعارف موجود ہے، اور جو کام میں کرنا چاہتا تھا۔ تو جو میرے استاد ہیں کتابت میں، حکیم عبدالرشید پریمی اجمیری، ان کی کتاب رنگ نکھت روشنی، ان کا مجموعہ کلام کا نام تھا رنگ نکھت روشنی، اس کا اشتہار، اس کا تعارف اس میں موجود ہے۔ اور میرے استاد اختر الحامدی کا ذکر جمیل بنام نعت نگر، یہ وہ دیوان ترتیب دے رہے تھے، مگر اس کا انتقال کے بعد پتہ نہیں چلا کہ وہ کہاں ہے، اور آج تک وہ دیکھنے کو نہیں ملا۔ اچھا، اور پھر جو ایک خاص بات کہہ رہا ہوں، حافظ محمد شکیل اوش صاحب میرے ساتھی تھے، ایم اے اسلامیات اور ایم اے صحافت ہم نے دونوں نے ساتھ کیے، اور انہوں نے قرآن پر پی ایچ ڈی کیا اور میں نے نعت پر پی ایچ ڈی کیا۔ ہم دونوں کے یہ پروگرام تھے۔ حافظ صاحب مجھ سے کہتے تھے کہ میں جو ہے وہ قرآن پہ پی ایچ ڈی کروں گا، درس قرآن میں ان کا دلواتا تھا انجمن یا رسول اللہ کی لائبریری اور مرکز پہ، اور 1 گھنٹے کی میری محفل نعت ہوتی تھی جس میں سیکھنے والے بھی اور سننے والے بھی آتے تھے کثیر تعداد میں۔ یہ ہفتے واری پروگرام ہوتا تھا۔ تو حافظ محمد شکیل اوش صاحب نے اس دور میں احمد رضا کوئز بک مرتب کی تھی، اور میں نے حافظ صاحب سے کہا تھا کہ حافظ صاحب یہ ہماری انجمن یا رسول اللہ آپ کی اس کتاب کو چھاپے گی۔ بہرحال انجمن یا رسول اللہ نے تو نہیں چھاپا اسے، بعد میں وہ کتاب چھپ گئی رضا کوئز بک کے نام سے۔ تو حافظ صاحب کا یہ وہ بہت بڑا کارنامہ تھا، بہت بڑا کام کیا انہوں نے۔ تو ان تینوں کتابوں کا اس میں تعارف و نوائے نعت میں موجود ہے۔ نوائے نعت اصل میں ایک تحریکی انتخاب نعت تھا جسے نئے نعت خواں حضرات کے لیے استعمال کیا گیا۔ اور ناظرین کرام، میں آپ کو یہ بتاتا چلوں، اس نعتیہ انتخاب کو بہت مقبولیت حاصل ہوئی، اور آج بھی لوگ اسے یاد کرتے ہیں، لوگ اس کے بارے میں پوچھتے ہیں۔ میں بہت شکر گزار ہوں آپ کی محبتوں کا کہ آپ جس دلچسپی اور جس محبت سے ہمارے پروگرام کو ملاحظہ فرماتے ہیں۔ اپنے میزبان ڈاکٹر شہزاد احمد کو اجازت دیجیے، ایک نئی کتاب کے ساتھ پھر حاضر خدمت ہوں گے۔ اللہ حافظ۔